अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम इन माय यूट्यूब चैनल प्रैक्टिकल सिविल इंजीनियर्स। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग अगर रेजिडेंशियल बिल्डिंग बनाना चाहते हैं या आप लोग कोई कमर्शियल बिल्डिंग बनाना चाहते हैं और आप लोग एस्टिमेट लगाना चाहते हैं कि मेरे इस बिल्डिंग के प्लिंथ एरिया पर मटेरियल कौन कौन सा मटेरियल कितनी क्वांटिटी में लगेगा, यानी अगर ईंटें हैं तो वो कितनी क्वांटिटी में लगेगी। फॉर एग्जांपल लेट सपोज अगर मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग घर बनाना चाहते हैं, यानी अपने लिए सिंगल स्टोरी बनाना चाहते हैं या डबल स्टोरी बनाना चाहते हैं, तो मैं आप लोगों को प्लेन एरिया के हिसाब से कैलकुलेशंस दूंगा और उसी हिसाब से आप लोगों के बिल्डिंग पे उतनी क्वांटिटी में वो मटेरियल लगेंगे। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो बहुत स्पेशल वीडियो है। बहुत डिमांड्स आ रही थी कि प्लेन एरिया पे या कवर्ड एरिया पे एक ऐसी वीडियो बनाइए, मुख्तलिफ मटेरियल्स कितनी क्वांटिटी में लगेंगी या कितनी मिकदार में आप लोगों के मुख्तलिफ कंस्ट्रक्शन मटेरियल कितनी मिकदार में लगेगी। सो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये सारी चीज़ें बताऊंगा। ये वीडियो सिर्फ घर बनाने के लिए लिमिटेड नहीं है, बल्कि अगर आप लोग घर बनाना चाहते हैं, आप लोग सिंगल स्टोरी बनाना चाहते हैं, डबल स्टोरी बनाना चाहते हैं, तो भी आप लोगों को इस वीडियो में मटेरियल की क्वांटिटी प्लेन एरिया के हिसाब से या कवर्ड एरिया के हिसाब से आप लोगों को मिल सकती है। और साथ साथ अगर आप लोग कोई ऑफिसेज यानी कमर्शियल बिल्डिंग बना रहे हैं, यानी ऑफिसेज बना रहे हैं, या कोई आप लोग हॉस्टल बना रहे हैं, या आप लोग फ्लैट्स बना रहे हैं, तो ये सारी वीडियो आप लोगों को फ्लैट्स का भी डिटेल प्रोवाइड कर देगी, आप लोगों को हॉस्टल बनाने का डिटेल प्रोवाइड कर देगी और आप लोगों को घर बनाने का डिटेल भी प्रोवाइड कर देगी। यानी ये कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो है जिसमें आप लोगों को मटेरियल के बारे में अंदाजा हो जाएगा, उसके एस्टीमेट का अंदाजा हो जाएगा कि कौन से बिल्डिंग पे, यानी कौन से बिल्डिंग पे अगर वो कमर्शियल है या अगर वो रेजिडेंशियल बिल्डिंग है, तो उसके प्लिंथ एरिया पे या कवर्ड एरिया पे आप लोगों का जो कंस्ट्रक्शन मटेरियल है वो कितनी क्वांटिटी में लगेगी। सो आज की वीडियो स्पेशली इस टॉपिक पे है। सो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर मैं आप लोगों को बता दूं कि ये वीडियो 1 स्क्वायर मीटर प्लिंथ एरिया पे मैंने बनाई हुई है। सो अगर आप लोग स्क्वायर मीटर का हिसाब किताब नहीं जानते तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि 1 स्क्वायर मीटर आप लोग, यानी अगर उसमें उसको फीट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप लोगों का 1 स्क्वायर मीटर 10.76 स्क्वायर फीट का इक्वल होता है। ये किस तरह इक्वल होता है, यानी 1 मीटर में आप लोगों का कितना स्क्वायर फुट होता है, 1 मीटर में आप लोगों का 3.281 फीट होती है। और इस फीट को अगर हम स्क्वायर ले लें या इस फीट को हम मल्टीप्लाइड बाय 3.281 को दोबारा मल्टीप्लाइड कर दे तो आप लोगों के पास 10.76 स्क्वायर फीट आ जाएगा। सो यहाँ पर 1 स्क्वायर मीटर इज इक्वल टू 10.76 स्क्वायर फीट। सो स्टार्ट करते हैं। ये एस्टीमेट 1 स्क्वायर मीटर के लिए है और या 10.76 स्क्वायर फुट के लिए ये एस्टीमेट मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। सो आते हैं। सबसे पहले आप लोगों का जो बुनियादी मटेरियल होता है वो आप लोगों के ब्रिक्स होते हैं। यानी आप लोग जब इमारत बनाते हैं तो ईंटों की मदद से आप लोग इमारत बनाएंगे, साथ साथ आप लोग स्टील यूज करेंगे, इसके साथ साथ आप लोग सीमेंट यूज करेंगे, सीमेंट के साथ साथ आप लोग रेत यूज करेंगे, यानी फाइन एग्रीगेट आप लोग यूज करेंगे, और साथ में आप लोग क्रश का इस्तेमाल करेंगे, कोर्स एग्रीगेट। उसमें मुख्तलिफ साइजेस होते हैं। अगर आप लोग कमर्शियल बिल्डिंग बना रहे हैं तो उसमें आप लोगों को 2 किस्म के क्रश आप लोगों ने इस्तेमाल करने होंगे, यानी फाउंडेशन के लिए अलग टाइप का क्रश होगा, उसका साइज मुख्तलिफ होगा, और जो कॉलम्स होंगे, जो आप लोगों का स्लेब होगा या आप लोगों के बीम्स होंगे, उसमें आप लोग अलग साइज के क्रश इस्तेमाल करेंगे। साथ साथ आप लोगों को मैं बताऊंगा कि आप लोगों के लोड बियरिंग के लिए आप लोगों का स्टील की क्वांटिटी कितनी लगेगी। सो आते हैं ब्रिक्स की तरफ। सो आप लोग अगर कमर्शियल बिल्डिंग बना रहे हैं, रेजिडेंशियल बिल्डिंग बना रहे हैं, हॉस्टल बना रहे हैं, फ्लैट्स बना रहे हैं, या आप लोग ऑफिस बना रहे हैं, तो आप लोगों की ब्रिक्स की जो ऑर्डिनरी 9 इंचेस की ब्रिक्स है वो कितनी लगेगी। तो आप लोगों के 1 स्क्वायर मीटर प्लिंथ एरिया के हिसाब से अगर आप लोग अपने बिल्डिंग का टोटल प्लिंथ एरिया निकालेंगे और प्लिंथ एरिया के हिसाब से आप लोगों के 1 स्क्वायर मीटर में या 10.76 स्क्वायर फुट में आप लोगों की 250 से लेकर
300 نمبر آف برکس آپ لوگوں کی لگے گی. یعنی آپ لوگوں کی جو ٹوٹل اینٹیں ہوگی ایک اسکوئر میٹر میں، ایک اسکوئر میٹر میں یا 10.76 اسکوئر فٹ میں اگر پلینتھ ایریا کے حساب سے آپ لوگ اسٹیمیٹ لگانا چاہتے ہیں تو وہ آپ لوگوں کی 250 سے لے کر 300 نمبرز میں آپ لوگوں کی اینٹیں لگے گی. اس کے بعد آتے ہیں سینڈ کی طرف، یعنی ریت آپ لوگوں کی کتنی لگے گی. تو آپ لوگوں کے پلینتھ ایریا کے حساب سے 1 اسکوئر میٹر میں آپ لوگوں کی جو ریت لگے گی وہ 0.5 سے لے کر 0.7 کیوبک میٹر میں لگے گی. ابھی نارملی ہم کیوبک فٹ میں حساب کرتے ہیں، تو یہ آپ لوگ اگر کیوبک فٹ میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو آپ ملٹیپلائڈ کر کے 35.31 سے آپ لوگ ملٹیپلائڈ کر دیں تو آپ لوگوں کی جو ریت لگے گی وہ 17 سے لے کر 25 کیوبک فٹ آپ لوگوں کی ریت لگے گی. اس کے ساتھ ساتھ جو آپ لوگوں کی کرش لگے گی یعنی کور سیگریگیٹ لگے گی تو آپ لوگوں کی 40 mm کی کرش بھی لگے گی اور آپ لوگوں کی 20 mm کی کرش بھی لگے گی. یعنی 40 mm والی کرش آپ لوگوں کو 0.2 کیوبک میٹر آپ لوگوں کو ریکوائرڈ ہوگی جو کہ 7 کیوبک فٹ کا ایکول ہوگا. اور ساتھ میں آپ لوگوں کی یعنی ایک اسکوئر میٹر ایریا کے حساب سے یہ کیلکولیشنز میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. سو 1 اسکوئر میٹر میں آپ لوگوں کی جو 20 mm اور 40 mm کی کرش ہے وہ 0.2 mm اور 0.2 mm یعنی 7 کیوبک فٹ آپ لوگوں کی یہ دونوں کرش الگ الگ لگے گی. اس کے بعد آتے ہیں سٹیل آپ لوگوں کی پلینتھ ایریا کے حساب سے کتنی کوانٹٹی میں لگے گی. سو اس میں 3 کیٹیگریز ہے. فار ایگزامپل جس طرح آپ لوگ یہاں پر چیک کر سکتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں کا بلڈنگ لوڈ بیئرنگ سٹرکچر ہے، یعنی لوڈ بیئرنگ سٹرکچر سے مراد کہ آپ لوگوں کا جو کونوں پہ جو کالمز وغیرہ ہے اگر آپ لوگ وہ پرووائڈ نہ کریں تو آپ لوگوں کی سٹیل کی کوانٹٹی اسکوئر میٹر کے حساب سے کم لگے گی. یعنی اگر آپ لوگ جس طرح بلڈنگ آپ لوگوں کو دکھ رہی ہے اس بلڈنگ میں سٹیل کی کوانٹٹی کم لگے گی کیونکہ اس میں کالمز اور ساتھ میں بیمز وغیرہ اس کی یعنی اس کی ریشو یعنی اس کے کالمز اور بیمز کی جو مقدار ہے وہ کم ہے تو آپ لوگوں کی سٹیل اس بلڈنگ میں کم لگے گی کیونکہ یہ سے کہتے ہیں لوڈ بیئرنگ سٹرکچر. کیونکہ آپ لوگوں کا جو سارا لوڈ آتا ہے وہ آپ لوگوں کے دیواروں یعنی دیواروں پہ لوڈ آتا ہے اور دیوار آپ لوگوں کا لوڈ وہ فاؤنڈیشن پہ ٹرانسفر کر دیتا ہے. تو لوڈ بیئرنگ سٹرکچر میں آپ لوگوں کی جو سٹیل کی کوانٹٹی لگے گی وہ ایک اسکوئر میٹر کے حساب سے یا 10.76 اسکوئر فٹ کے حساب سے پلینتھ ایریا کے حساب سے آپ لوگوں کی 10 سے لے کر 20 kg تک یعنی 10 سے لے کر 20 kg آپ لوگوں کی ٹوٹل سٹیل لگے گی. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ لوگ ہاسٹل بنا رہے، کمرشل بلڈنگ بنا رہے یا فلیٹ بنا رہے تو اس میں آپ لوگوں کی جو سٹیل کی کوانٹٹی ہے پر اسکوئر فٹ کے حساب سے یا پر اسکوئر میٹر کے حساب سے تو آپ لوگوں کے 1 اسکوئر میٹر یا 10.76 اسکوئر فٹ میں آپ لوگوں کی فلیٹ یا ہاسٹل میں جو ٹوٹل سٹیل کی کوانٹٹی ہوگی وہ 30 kg سے لے کر 50 kg تک آپ لوگوں کی سٹیل لگے گی. اس کے بعد آتے ہیں سیمنٹ کی طرف. ابھی سیمنٹ بھی آپ لوگوں کے ایک تو فریم سٹرکچر اگر آپ لوگ بنا رہے، دوسرا اگر آپ لوگ لوڈ بیئرنگ سٹرکچر بنا رہے تو اس میں سیمنٹ کی کوانٹٹی مختلف ہوگی. یعنی فار ایگزامپل پلینتھ ایریا کے حساب سے اگر آپ لوگ لوڈ بیئرنگ سٹرکچر بنا رہے ہیں یعنی اس میں کالمز اور بیمز وغیرہ نہ ہو تو آپ لوگوں کی سیمنٹ کی کوانٹٹی کم لگے گی. اور اگر اس میں بیمز کالم یا فریم سٹرکچر ہو تو اس میں آپ لوگوں کی سیمنٹ کی کوانٹٹی زیادہ لگے گی. یعنی اگر آپ لوڈ بیئرنگ سٹرکچر بنا رہے ہیں یعنی دیواروں پہ اس کا لوڈ ہوگا اس میں کالمز اور بیمز وغیرہ نہ ہو تو آپ لوگوں کے 1 اسکوئر میٹر کے حساب سے یا 10.76 اسکوئر فٹ کے حساب سے آپ لوگوں کی سیمنٹ کی ٹوٹل 3 بوریاں 1 اسکوئر میٹر پہ آپ لوگوں کی اس کی لگے گی. یعنی آپ لوگوں کے 1 اسکوئر میٹر میں 3 بیگز آف سیمنٹ آپ لوگوں کے لگیں گے. اور اگر آپ لوگ فریم سٹرکچر بنا رہے ہیں تو اس میں 1 اسکوئر میٹر پلینتھ ایریا کے حساب سے 4 نمبر آپ لوگوں کے 4 سیمنٹ کی بوریاں آپ لوگوں کی اس میں لگے گی. سو یہ رہا آپ لوگوں کا آج کا ٹوٹل جو میں نے مٹیریل کی کیلکولیشنز کی ہوئی تھی یعنی کوانٹٹی آف مٹیریل فار 1 اسکوئر میٹر یا 10.76 اسکوئر فٹ
پلینتھ ایریا کے حساب سے میں نے آپ لوگوں کو یہ ڈیٹیل پرووائڈ کر دی. امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.